अस्सलाम वालेकुम जी। वाइज ऑफ पंजाब के साथ मैं हूं राशिद गफ्फार। हमेशा की तरह आपके लिए एक मुनफरिद स्टोरी लेके आते हैं। आज की जो स्टोरी है, मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया में आई हूँ, ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया से जाऊँगी। ये हमारा नारा है, ठीक है। ज़मीन से आवाज़ आई थी किसी औरत की कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, लेकिन आसमान से आवाज़ आई कि मेरी कुदरत मेरी मर्ज़ी। ख्वाजा सराओं का नारा है कि मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया में आई हूँ और ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया से जाऊँगी। ये रात के अंधेरे में करते हैं, हमने सुना है कि रात नहीं जी, ये सब झूठ है। रात के अंधेरे में वो पहला ज़माना था, पहला दौर था, पहला वक़्त था जलीयत का कि रात के ज़माने में ले जाते थे कि कोई देखे नहीं ख्वाजा सरामा को। और जो करती हूँ कि या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मुझे तुमने ख्वाजा सरा बनाया, मैं ऐसे ही हूँ, मैं बहुत खुश हूँ अपनी लाइफ। किसी को रोते देखा इस बात पर? ज़्यादा रोते देखा है मैंने, रोते देखा जी ज़्यादा रोते देखा है कि ख्वाजा सरा आज़ाद होना चाहता है, अपने गुरुओं से तंग है, परेशान है, वो मुझसे रब्ता करे। सनम मारवी से, मियाँ चन्नू से हूँ मैं, और मैं उनको आज़ाद करवाऊँगी। इसी तरह आज जो हमारी स्टोरी है वो जी है ख्वाजा सरा, मैडम सनम नाम है इनका। इनके साथ हम एक इंटरव्यू कर रहे हैं। इससे पहले आपने मेरा इंटरव्यू देखा होगा मैडम बाबा आलिया के साथ। मुआशरे में जो मसाइल हैं, ख्वाजा सरा में भी कुछ ऐसे लोग पाए जाते हैं जो कि ख्वाजा सरा के नाम पर भी दबा हैं। हम इनसे जानते हैं मैडम सनम से, ये कौन लोग हैं, ख्वाजा सरा किस तरह बनते हैं, मतलब कि इनकी लाइफ के बारे में हम इनसे सवाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। मैडम क्या हाल है, ठीक है? हाँ जी जी ठीक हूँ, मैडम शुक्र सबसे अल्लाह पहले का। अपना तारुफ करवाइएगा। आप उम्र कितनी है, आपका यहाँ पे डेजिनेशन क्या है और कहाँ से हैं आप? जी मैं मियाँ चन्नू से हूँ जी। और मेरा नाम सनम मारवी है और मैं बाबा आलिया की बेटी हूँ बनी हुई ख्वाजा सराओं में। और गुरु सभा इस्लामाबाद से जो है वो हमारी गुरु है, और बहुत ही गलत रास्ते पे जा रहे हैं कि गुरु चेलों को बेच रहे हैं, ठीक है। एक गुरु आ जाते हैं, पूरे पंजाब के गुरु इकट्ठे हो जाते हैं, गुरु उनको कॉल कर देता है, वो बोलते हैं आओ और मैंने चेले बेचने हैं, और चेलों की बोली लग जाती है, किसी का 3 लाख, किसी का 4 लाख, किसी का 5 लाख। और जानवरों की भी इतनी कीमत नहीं है जितनी इंसानों की हो लग रही है। तो इतने महंगे दाम से ये गुरु ख़रीद के चले जाते हैं, फिर बैकिंग और गलत काम और गलत बातें सिखाते हैं। मतलब मैं अपने देखने वाले नाजरीन को बताता चलूं कि मैडम सना ने यहाँ से इसी लेवल से स्टार्ट किया है इन लोगों के ख़िलाफ़ एक ऐलान जिहाद का ऐलान जिहाद किया है। मतलब जो लोग ये शीमेल जो है, जो ख्वाजा सरा है, उनको बेचने का धंधा करते हैं, उनके ख़िलाफ़ ये अकेले खड़ी हैं इस वक्त, और इनके साथ इनके गुरु हैं जो इनका अभी नाम बताया। मैडम इसमें तो बड़े मसाइल भी होंगे, आपकी दुश्मनियाँ भी बन गई हैं, लोग आपको मारने तक जा रहे हैं, क्या इस बारे में कहेंगे? जी जाहिर है, बिल्कुल लोग मुझे धमकियाँ देते हैं, ये कहते हैं कि कराची के ख्वाजा सराय वो हैं, कह रहे हैं कि हम आपको मार देंगे, आपको ये कर देंगे, हमसे 5 लाख ले लो, किलो सोना ले लो, इनको आज़ाद नहीं करवाओ। तो मैडम किलो सोना तो बहुत है, ले लें, क्या मसला? तो मेरी बात सुनो, सब कुछ इधर ही रह जाना है, साथ तो नहीं लेके जाना। तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे हम कि इंसान बेच रहे हैं, इंसान को नहीं बेचना चाहिए। उनके ख़िलाफ़ मेरा एहतजाज है। आज़ाद धड़े की हम मेंबर हैं, 4 धड़े और हैं जिससे बेचा जाता है ख्वाजा सराओं को, ख़रीदा जाता है एक दूसरे से। ये 4 धड़े हैं, वो एक दूसरे को बेचते हैं, कोई 20 लाख का बेच रहे हैं, कोई 10 लाख का बेच रहे हैं। अभी 21 लाख का कबीर मोहम्मद पना साहिवाल के एरिया में एक ख्वाजा सरा बिका है पास। और मैंने ये एहतजाज उठाया है कि मैं अपने मियाँ चन्नू में ख्वाजा सराओं को नहीं बिकने दूँगी। अच्छा, ये मैडम किस तरह बेच देते हैं? वो जो लोग बिकते हैं वो अपनी किस तरह मतलब एग्री हो जाते हैं बिकने पे? जो ख़रीदो फरोख्त करते हैं उनके ख़िलाफ़ ये गुरु सभा इस्लामाबाद से हमारी गुरु है, उसने ये बिल पास करवाया, मैं उनकी स्टूडेंट हूँ। और ये जो चेले बेचते हैं ना, ये इस तरह करते हैं कि कोई भी गुरु ख़रीद जाता है ना तो वो उसकी कमाई खाता है, उसको भीख मंगवाता है, बैकिंग करवाता है, डांस करवाता है, सारी कमाई गुरु ही खाता है। और जहाँ भी देख लो गुरु हमारे बहुत अमीर हैं, चेले वहीं के वहीं हैं, ठीक है। कोई किसी को एड्स है, किसी को हेपेटाइटिस सी है, किसी को कोई भी मर्ज़ी हैं, गुरु ख्याल नहीं रखते। ये बिल्कुल बड़ा मसला है। हमने देखा है सड़कों पे खड़े हैं और बेहयाई फैला रहे हैं, इससे वाकई ही बड़ी बीमारियां जन्म ले रही हैं। तो इस पे कोई आप इन्हीं के खिलाफ खड़ी हैं, इन्हीं लोगों के खिलाफ खड़ी हैं? जी मैं थे कि आपके ख्वाजा सरा रोडों पे खड़े होते हैं, तैयार होकर गलत काम करते हैं, तो और इनको मैं तबलीग देती हूँ कि नहीं आखिर मरना है
तो ये काम अच्छा तो नहीं है। रात को आप इतना कमाते हो, सुबह खाने के भी पैसे नहीं होते, आप फिर गलत काम करते हो, तो ये कहाँ है पैसे? कौन सी कोठी बनाई है? फिर वही किराए में ही वही के वही है। जिस्म का पैसा जिस्म पे लग रहा है। आपने मुलाद ने, अल्लाह इनको हिदायत दे। अच्छा मैडम ये बताएं कि आपको कितना अरसा हो गया ख्वाजा सरा में आए, घर बार आपका, माँ बाप बहन भाई? जी मुझे आई हुई को तकरीबन 10 साल हो गए। उधर मेरे माँ बाप बहन भाई सब हैं, तो माशाल्लाह मेरे माँ बाप बहन भाई सब मुझे मिलते हैं, मेरी इज़्ज़त करते हैं। और मैं घर से पढ़ के आई हूँ, मुझे कुरान पाक भी घर से पढ़ के आई हूँ, स्कूल भी घर से पढ़ के आई हूँ। और अब बाबा आलिया के पास आई हूँ, ये बहुत अच्छे फ़कीर थे, इन्होंने हमें अच्छी तालीम दी। अभी इस मियाँ चन्नू में 20 ख्वाजा सरा आज़ाद कर लिए, जो गुरुओं के कल्चर में फंसे हुए थे, गलत काम करते थे, उनको अपने साथ कर लिया है और आज़ाद धड़ा है। मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया में आई हूँ, ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया से जाऊँगी। ये हमारा नारा है, ठीक है। अच्छा, ज़मीन से आवाज़ आई थी किसी औरत की कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, लेकिन आसमान से आवाज़ आई कि मेरी कुदरत मेरी मर्ज़ी। ख्वाजा सराओं का नारा है कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, मेरा जिस्म अल्लाह की मर्ज़ी, ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया में आई हूँ और ना मैं अपनी मर्ज़ी से इस दुनिया से जाऊँगी। और मेरे तमाम ख्वाजा सराओं से दुश्मनी नहीं है। गवर्नमेंट इनको नौकरियां नहीं देगी या कोई प्रोटोकॉल इनको नहीं देगी, तो ये बेचारे ऐसे सड़कों में यही काम करते हैं। इंसान जब मरता है ना तो वो हाथ पांव मारता है कि मैं कहीं बच जाऊं, तो मेरा लगता है इनके हाथ पांव यही मारने हैं कि ये धंधा करती हैं। भूख तहजीब बुला देती है जी, इंसानियत ख़त्म हो रही है। हुसन बाज़ार में, और हुसन बाज़ार में मैंने इनको सबको तबलीग दे रही हूँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि आप सब ईमान पे हैं, आप कलमा पढ़ते हैं, आप ये काम छोड़ दे, कोई बात नहीं, रोज़ी अल्लाह देने वाला है। तो हमारे माशरे में सवाल होता है कि ख्वाजा सरा जो हैं, क्या इनका जनाजा होता है? जनाजा कौन पढ़ाते हैं? आप लोगों में से कोई होता है या कोई मौलवी बुलाया जाता है? देखो, एक ये 30 चक है मियाँ चन्नू में, उधर एक ख्वाजा सरा चल बसा, तो उधर में जब पहुंची ना तो औरतें आदमी सब ख्वाजा सरा इकट्ठे हुए थे, तो किसी के नॉलेज में नहीं आ रहा था कौन इसको गुस्ल दे, तो हाथ भी नहीं कोई लगा रहा था। 30 चक में बाबा बशीर थत्थी उसका नाम था, और मैं वहाँ पहुँची तो मैंने दूसरा ख्वाजा, जाहिर है कि ख्वाजा सरा जो 2 किस्म के होते हैं, समझो जो मर्द होते हैं उनको तो मर्दी निलाता है, तो जो नई मर्दों में होते हैं तो जाहिर है उनको औरत तो नहीं हाथ लगाएगी या कोई मौलवी तो नहीं लगाएगा। और मैंने कहा कि ये ख्वाजा सरा को मैं इनको गुस्ल देती हूँ। मौलवी साहब से मैंने बोला आप मुझे, मैं जानती नहीं हूँ लेकिन आप मुझे सब बता दें। फिर उन्होंने मुझे बताया और मैंने उनको गुस्ल दिलाया। गुस्ल दिला के फिर एक हमारा और ख्वाजा सरा था, वो गुरु आलिया का चेला था जिसका नाम था बाबा फाकी, उसको भी मैंने गुस्ल दिया और वो भी अल्लाह किया, तो अपनी अल्लाह के साथ अल्लाह के पास चले गए हैं। अच्छा, ये रात के अंधेरे में करते हैं? हमने सुना है कि रात नहीं जी, ये सब झूठ है। रात के अंधेरे में वो पहला ज़माना था, पहला दौर था, पहला वक़्त था जलीयत का, कि रात के ज़माने में ले जाते थे कि कोई देखे नहीं ख्वाजा सरामा को। और जो गलत लोग होते थे, मसलन के ख्वाजा सरा का माल ज़ब्त करने के लिए कि किसी को, दुनिया को पता ना चले कि हम इसको चुपचाप इसको रात को दफना देंगे, तो ये गलत बात है। हम हजूर पाक का कलमा पढ़ते हैं, इस्लाम में हैं, हमारा भी इस्लाम यही है, हम भी मुसलमान हैं, कुरान एक है, कलमा एक है, तो हम मुसलमान हैं, हमारा जनाजा है और हमें आदमी ही लेके जाते हैं। अगर जो आदमियों में से है तो उनको आदमी ने लाएगा, अगर जो आदमियों में से नहीं है, जो लेडीज़ में से है, तो उसको ख्वाजा सरा नहीं लाएगा। अच्छा, जो लोग, जिन लोगों ने ये प्रोफेशनल बना लिया है, जानबूझ के बने हुए हैं, एक तो कुदरती है ना, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह ने पैदा किया जैसे भी, वो तो अल्लाह की रज़ा, एक बन चुके हैं, उनके बारे में क्या कहेंगी? हर तीसरी गली में, दूसरी गली में यही केस आ रहा है, इसके बारे में क्या कहेंगी? ये मैं आपको बात बताती हूँ, पता क्या है, ये जो ख्वाजा सरा लेडीज़ चाल चलते हैं, जो लेडीज़ काम करते हैं, तो ख्वाजा सरा, आप मर्द हैं ना, अगर मैं आपको कहूँ कि आप ये कपड़े पहने और चले, आपसे चला जाएगा? नहीं चला जाएगा। आप ऐसी हरकत नहीं कर सकते। ये हमारी नस्ल है, ये भी हमारी नस्ल है, हम इनको भी पहचानती हैं। ये इसलिए करते हैं कि इनके अंदर जो रूह है ना, वो लेडीज़ है,
وہ مردوں والی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو مرد بنا دیا ہے اور مردوں جیسے مرد بنا دیا ہے، لیکن ان کے اندر جو ہے وہ لیڈیز روح ہے، وہ کہیں گے ہم چوڑیاں پہنیں گے، نو پالش لگائیں گے، لیڈیز کپڑے پہنیں گے، ناچ جی فیلنگ. اور اس کا بھی ایک علاج آ چکا ہے، کہتے ہیں کہ اگر جن کا ماں باپ سمجھدار ہے اور جن کے بہن بھائی سمجھدار ہیں وہ ڈاکٹر سے علاج کروائیں ان کا. جو چھوٹی عمر کے بچے ایسی حرکت کرتے ہیں فوراً ڈاکٹر کے پاس پہنچے اور ان کے ہارمونیم چینج ہو سکتے ہیں، وہ مردوں میں آ سکتے ہیں. وہ شرمندگی اپنے ماں باپ اور بہن بھائی کے لیے نہیں بنے گے اگر ان کا خیال ماں باپ بہن بھائی رکھے، اور جن کا نہیں رکھیں گے تو وہ اس سڑکوں پہ ہی گھومیں گے. اچھا یہ تو ہو گئے جو جینون ہیں، مطلب اصل ہیں، لیکن ہم نے دیکھا ہے اس معاشرے میں بنایا بھی جاتا ہے. جی اس کے بارے میں بتائیں، یہ کیا حقیقت ہے، اس طرح ہوتا ہے؟ جی بنایا بھی جاتا ہے، ہم بھی سنتے ہیں، لیکن جو بنتے ہیں ہمیں ان کی تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن بنتا کوئی بھی نہیں ہے. کوئی خواجہ سرا کون بنا سکتا ہے؟ کسی کی ایسی ہمت ہی نہیں ہے. تھوڑا عرصہ پہلے میں نے ایک پولیس کانسٹیبل کا انٹرویو سنا تھا لاہور میں. اس کا کہنا تھا کہ میں پولیس میں تھا، مجھے زبردستی ورگلا کے بنایا گیا. اس بارے میں ہم نے کئی کیس دیکھے ہیں. خواجہ سرا نے کہا جی میری بات سنو، جو خواجہ سرا ہے نا وہ بنایا نہیں جاتا، وہ بنایا آتا ہے قدرت کی طرف سے. ٹھیک ہے، یہ جو لیڈیز کپڑے پہنتے ہیں چاہے خواجہ سرا دوسرے لڑکے ہیں، لیکن یہ ان کی اندر والی جو روح ہوتی ہے وہ بالکل لیڈیز ہوتی ہے. میں ان کو پہچانتی ہوں، ان کی شادیاں بھی ہو جائے تو یہ شادی کے قابل نہیں ہوتے، یہ اپنی بیوی کو سپورٹ نہیں دیتے، یہ پھر بھی باہر جاتے ہیں. اگر ان کا علاج ہو جائے، اگر ان کے ہارمونیم چینج ہو جائیں تو پھر یہ مرد بن سکتے ہیں مکمل. آپ کا کہنا ہے جی کہ یہ نقلی، جس طرح ہم کہتے ہیں جعلی خسرا ہے، جعلی نہیں ہے، وہ سارے ہی ریل ہی ہیں، حقیقت میں صحیح ہیں. جی حقیقت میں یہ صحیح ہیں. اگر ان کا علاج کیا جائے نا تو یہ مشکل ان سے دور ہو جائے گی. ان کے ماں باپ کو سوچنا چاہیے، بہن بھائیوں کو سوچنا چاہیے کہ ان کا علاج کروائیں. اچھا ہمارے معاشرے میں خواجہ سرا کو اچھا نہیں جانا جاتا. جس گھر میں پیدا ہوتا ہے وہ اس کے بہن بھائی بھی چاہتے ہیں اس کو نکال دیا جائے. یہ آپ مجھ سے بہتر جانتی ہیں. تو دیکھیں وہ بھی تو اللہ نے پیدا کیا ہے، ان کے لیے کیا پیغام ہے، کیا کریں؟ ان والدین کو کیا پیغام دیں گی آپ، یا ہمارے دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں گی؟ کس طرح کا رویہ اپنائیں کہ وہ ہمارا حصہ بن سکے؟ یہ میری بات سنو، جو ان کو غلط سمجھتے ہیں نا وہ خود غلط ہے. ٹھیک ہے، یہ خدا کی پیداوار ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. جب یہ تم لوگ جانتے ہو کہ اللہ کی اجازت کے بغیر پتہ نہیں ہلتا تو یہ سب کچھ اللہ کی قدرت ہے. غلط بھی ہے، اچھے بھی ہیں. کوئی غلطی پہ چلا جاتا ہے، کوئی رائٹ پہ ہوتا ہے. یہ تو سب کی اپنے دو راستے ہیں، کوئی اچھا اپنا لے، کوئی برا اپنا لے. اچھا ابھی میں آپ کی پرسنل لائف پہ آؤں گا. آپ جب اس لائن میں آئی ہیں، ابھی ہیں مطلب میڈم ہیں یہاں پہ، تو کیا مسائل پیش آئے؟ معاشرے میں دیکھا ہے لوگ تنگ بھی کرتے ہیں، طنز بھی کرتے ہیں، جگتے مارتے ہیں. آپ پروگراموں پہ جاتے ہیں وہاں پہ لوگ تھپڑ تک مار دیتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. تو کیا دیکھتے ہیں معاشرے کو؟ دیکھو میرے ساتھ تو ایسا مسئلہ ہوا نہیں کبھی. میں جہاں بھی گئی ہوں مجھے عزت ہی ملی ہے. اور میں ادھر جن کے ساتھ ہوتا ہے، جن کے ساتھ ہوتا ہے نا تو وہ برا ہوتا ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر کسی کو بلانا ہے یا کسی سے فنکشن کروانا ہے تو ان کو عزت دے. اگر عزت نہیں دے سکتے تو ان کو بلائے ہی نہیں. زندگی میں کوئی دکھ ہے کوئی کہ میں اگر کوئی صحیح بندہ ہوتا، مرد ہوتا، کوئی پولیس افسر ہوتا، یا اس طرح کا کوئی شکوہ دل میں؟ جی نہیں، میرے دل میں کوئی شکوہ نہیں ہے. میں اللہ کی بہت شکر گزار ہوں کہ مجھے اس نے انسان بنایا ہے اور میں پیارے نبی کی امت سے بنایا ہے. تو میں بہت شکر گزار ہوں. جیسا ہی مجھے میرے اللہ نے بنا دیا میں بہت زیادہ ہی خوش ہوں. اور مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے میرے اللہ سے. میں اللہ سے ہر وقت یہی دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے مجھے تم نے خواجہ سرا بنایا. میں ایسے ہی ہوں، میں بہت خوش ہوں اپنی. خواجہ سرا میں یہ گرو رکھنا کوئی ضروری چیز ہے کہ گرو نہیں ہوگا تو آپ نے کام ہی نہیں کر سکتے مارکیٹ میں، اس معاشرے میں؟ جی یہ بات نہیں ہے. گرو اچھا ہونا چاہیے. گرو تو لفظ ہی مجھے پسند نہیں ہے. گرو تو ہندو لفظ ہے. ہمارے مذہب میں ہماری جو اب فیلڈ چلی جا رہی ہے اس میں استاد کہہ رہی ہیں. اب استاد بنائیں گی، اس کو بنائیں گی جو ہمیں حدیث دے گا، جو ہمیں اسکول کی تعلیم دے گا، جو ہمیں اچھے کام لگائے گا، جو تبلیغ دے گا. ہم بھی انسان ہیں، ہمارا دل چاہتا ہے ہم 5 وقت کے نمازی ہوں. بھلے ہم فنکشن کرتی ہیں، بھلے ہم ناچتی ہیں، لیکن ہمارا دل یہی ہر وقت ہوتا ہے کہ ہم نماز پڑھیں اور قرآن پاک پڑھیں اور اللہ کے آگے جھکے. یہ ہمارا دل ہر وقت کرتا ہے. یہ جو خواجہ سرا ہے، آپ تو اس فیلڈ میں آپ جانتی ہیں،
کئی ایسے بھی ہوں گے جو روتے ہوں گے، جن کو ماں باپ بہن بھائی یاد آتے ہیں لیکن وہ پیچھے جا نہیں سکتے. کبھی کسی ایک کا ایسا کوئی واقعہ سنائیں. جی بالکل ایسا ہوتا ہے. تو تقریباً کافی ہمارے خواجہ سرا ہیں. ایک خواجہ سرا کچے کھو میں رہتا تھا، وہ پٹھانوں کا خواجہ سرا تھا. وہ گھر سے آئی، جیسے ہی آئی وہ ادھر ہی خواجہ سرا رہتی تھی، ادھر ہی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، ادھر ہی ان کو دفنایا گیا ہے. ان کے گھر والے قبول بھی نہیں کرتے. کافی خواجہ سرا جن کو گھر والے قبول نہیں کرتے، وہ کہتے کہ ہماری توہین ہے. تو دیکھو یہ اللہ کی قدرت ہے، یہ تو ہر قوم میں ہے. کوئی قوم مجھے دکھا دے کہ جس میں نہیں ہے. کبھی کسی کو روتے دیکھا اس بات پر؟ زیادہ روتے دیکھا ہے میں نے. روتے دیکھا جی زیادہ روتے دیکھا ہے. خاص موقع پہ جب عید آتی ہے یا اس طرح کا تہوار آتا ہے، لوگوں کو دیکھتے ہیں اپنے گھروں میں، تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے خواجہ سرا ایک اپنی زندگی کا راز بتاتی ہیں اور ہم خوش ہوتی ہیں اور ہم مل کے ہمیں ایسے لگتا ہے جیسے ماں کا پیٹ ملا ہے. خواجہ سرا ملتا ہے تو ایسے لگتا ہے ماں کا پیٹ ملتا ہے. ہم ایک دوسرے کو ملتی ہیں، ایک دوسرے کو دکھ کی کرتی ہیں، سکھ کی کرتی ہیں اور فریش ہو جاتی ہیں. ہمارے سارے دکھ دور ہو جاتے ہیں. اسلامی تہوار عید ہے، کوئی بھی تہوار آتا ہے، اس پہ آپ کیا کرتے ہیں؟ مطلب ملنی کرتے ہیں کیا؟ جشن کوئی بھی پارٹی کہہ لے، کیا کرتے ہیں؟ مثلا اسلامی میں تو ہمارا اسلامی عید آ گئی، عید کہہ لیں. جی عید یہی ہوتی ہے کہ ہم نے اچھے کپڑے بنانے ہوتے ہیں، ہم نے چوڑیاں لینی ہوتی ہیں، اچھا میک اپ لینا ہوتا ہے. یہ کر کے ہم ایک دوسرے کے گھروں میں جاتی ہیں اور سارا دن ہم ایک دوسرے سے گلے ملتی ہیں، عید مبارک کہتی ہیں اور سب مل جل کر ہم کھانا کھاتی ہیں اور ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارتی ہیں ایک دوسرے سے. اور جو بیچتے ہیں نا ایک دوسرے کو خواجہ سرا، وہ مجھے پسند نہیں ہے. میں ان کے خلاف ہوں. میں نے احتجاج اٹھایا. ہمارا دھڑا اب آزاد دھڑا ہے، 5واں دھڑا کھل گیا ہے. اس میں جو بیچے گا، میرے پاس گورنمنٹ کے پروف ہے، جو میں نے گورنمنٹ کے پروف ہے، میرا پارلیمنٹ سے بل پاس ہوا میرے پاس ہے. اور خواجہ سرا جو بیچے گا اس کو 7 سال قید، 15 لاکھ جرمانہ اس میں لکھا ہوا ہے. اور جو بھی خواجہ سرا آزاد ہونا چاہتا ہے، اپنے گروؤں سے تنگ ہے، پریشان ہے، وہ مجھ سے رابطہ کرے. صنم ماروی سے، میاں چنو سے ہوں میں، اور میں ان کو آزاد کرواؤں گی اور میں ان کی پوری تحقیقات کروں گی اور ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے چھوڑوں گی جو گرو بیچیں گے. اب یہی میرا مشن ہے اور اسی مشن میں اللہ کرے کامیاب ہو جاؤں، کیونکہ ہماری یہ صدیوں سے کام چلا آ رہا ہے اور ہم نے اتنی اپیل اٹھائی، ہماری گورنمنٹ سنتی ہی نہیں. وہ کہتے ہیں یہ خواجہ سراؤں کا معاملہ ہے، یہ خواجہ سرا خود نے بیٹ لیں گے. یہ خواجہ سراؤں کا معاملہ ہے، خواجہ سرا خود ان کو حل کر لیں گے. یہ غلط بات ہے. جو ہمارے گرو مافیا ہیں ان تک پہنچے گورنمنٹ، ان کو دیکھے کہ یہ انسان کی قیمت کیسے لگا رہے ہیں. دیکھو کبھی انسان کوئی 7 لاکھ میں بک، ابھی جو میں نے ذات کرائے وہ 20 خواجہ سرا ہے. ایک کا 7 لاکھ ہے، ایک کا 5 لاکھ مانگتے ہیں، ایک کسی کا 3 لاکھ مانگتے ہیں، کسی کا 4 لاکھ مانگتے ہیں. ابھی میں نے کل میلاد کروایا تھا حضور پاک کا. اس میلاد کے بعد جو ادھر خواجہ سرا میرے پاس بیٹھے تھے، 4 خواجہ سرا اور آزاد ہوئے. آزاد کس طرح کرواتی ہیں؟ آزاد میں اس طرح کرواتی ہوں کہ گورنمنٹ کے کاغذ ہیں میرے پاس، پارلیمنٹ کے. تو وہ پیچھے ان کا گرو نہیں آتے؟ یہ آپ کیوں؟ وہ آتے ہیں میرے پاس، جھگڑا کرتے ہیں، میرے گال گلوچی کرتے ہیں، کہتے ہیں ان کے پیسے دو. تو میں ان کو قانون کے کاغذ دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھو میں آپ کو اریسٹ کروا دوں گی اگر آپ نے ان کو ہاتھ لگایا یا ان سے بیکنگ کروائی یا وہ اپنی ماں کی دوائی لیں گے، اپنے باپ کا علاج کرے. دیکھو اب میری مما بیمار ہے، وہ ہارٹ کی مریض ہے، میرا پاپا بیمار ہے، وہ ٹی بی کے مریض ہے. میں اپنے پاپا کی دوائی لے کے جاتی ہوں، میں اپنی مما کی دوائی لے کے جاتی ہوں. میں نے اپنی بہن کی شادی کروائی ہے، دوسری بہن کی شادی کروائی ہے اور میں نے اپنے ایک بھائی کی شادی کری ہے. تو دیکھو اسی فیلڈ سے ہی کی ہے. تو میں نے اچھا کام کیا ہے اور میں نے کسی کو دھوکہ نہیں دیا، کسی سے غلط پیسے نہیں لیے. اتنے عرصے سے میں ادھر میاں چنو میں رہتی ہوں اور کوئی بھی نہیں کہہ سکتا بھائی کہ یہ اس نے ہمارے پیسے کھائے ہیں. بس مجھے اللہ نے دی ہیں. میں گرو کے ساتھ جاتی تھی، عالیہ کے ساتھ گھروں میں، وہ میں ناچتی تھی گھنگرو باندھ کر، اور جو میں پیسے ہوتے تھے میرا گرو مجھے حصہ دے دیا کرتا تھا. اور اس نیک کمائی سے میں اپنے مما پاپا کی دوائی لیتی ہوں اور اپنا خرچہ خود چلاتی ہوں. آخر پہ اپنی کمیونٹی جو لوگ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں، آخر پہ کوئی ان کے لیے پیغام دے دے. آخری پیغام میرا ان کے لیے یہ ہے کہ کوئی بھی خواجہ سرا پھنسے ہوئے نا، میں جب تک زندہ ہونا اور بھی خواجہ سرا میرے اٹھ کھڑے ہیں کہ آزاد کروانا ہے خواجہ سراؤں کو. گرو ہمیں خرید و فروخت کر رہے ہیں، وہ بھیڑوں بکریوں جانوروں کا اتنا پیسہ نہیں لگایا جاتا جو ان کو بیچ رہے ہیں اور پیسے لے لیتے ہیں. پیسے 4 دھڑے ہیں جی، جن میں سے 4 دھڑوں میں سے ایک دھڑا لے کے جاتا ہے، وہ کمائی کھاتا ہے. جب ان کی نہیں ہم بات مانتے دوسرا دھڑا لینے آ جاتا ہے. 4 دھڑے بیٹھ کے جس نے پیسے دینے ہیں وہ ہمیں لے کے چلا جاتا ہے.
ना भी लेके जाए वो पैसे भर के चला जाता है, ऊपर से आके कहता है कि अब तुम मेरे चेले हो, अगर तुमने 10,000 15,000 20,000 माँ का ना दिया तो तेरा हुक्का पानी बंद। हुक्का पानी बंद ऐसे करते हैं कि सबको मैसेज कर देते हैं कि मैंने सनम, जैसे मेरा नाम सनम है, सनम का हुक्का पानी बंद कर दिया है, अब इसको कोई ना बुलाए। तो ज़ाहिर है जब मेरा हुक्का पानी बंद करते हैं, मैं दरवाज़ा खटकाती हूँ कि मैंने दवाई लेनी है, मेरे हाथ में पैसे हैं, मैं बहुत बीमार हूँ, मुझे दवाई ला के दो। वो मुझे दवाई नहीं ला के देंगे, वो दरवाज़ा बंद कर लेंगे। मेरे साथ ऐसा हुआ है, वो कहेंगे तुम्हारा हुक्का पानी बंद है, अगर हम आपको बुलाते हैं तो हम 10 लाख कहाँ से देंगे, कुछ देने वाले हैं कुछ नहीं देने वाले। वो गुरु ही देते हैं बड़े धड़े वाले, वो दूसरा गुरु फिर हमें मजबूरन गुरु के जाके पाँव पकड़ती हैं। वो 10,000 में मैं खरीद लेता है, 10 लाख में। मेरी अभी 10 लाख बोली लगाई थी मेरी गुरु ने, वो 10 लाख में दूसरा गुरु खरीद लेता है। फिर उसने सारी ज़िंदगी कमाई खानी, जब आखिर इंसान ख़त्म होना है तो कहता है मैं थक गई हूँ गुरु, मेरे पास नहीं है कुछ, मैं कहाँ से कमा के लाऊं। तो फिर वो कहती है तेरा हुक्का पानी बंद। फिर वो मैसेज कर देती सब गुरुओं को, फिर दूसरे गुरु आ जाते हैं, फिर खरीद के वही काम। ये सदियों से काम चला। खुदारा गवर्नमेंट से अपील है मेरी कि एक्शन ले इनका, जो खरीदो फरोख्त करते हैं और मुझे धमकियाँ दे रहे हैं। अभी 20 तारीख को उन्होंने आना है कराची से, उन्होंने मुझे धमकियाँ दी है कि हम 20 तारीख को आ रहे हैं और इन जो तुमने आज़ाद करवाए हैं इनका तेरे से पैसा लेंगे या तुझे मारेंगे। मेरे पास वाइसे हैं और मेरे खिलाफ इतनी गंदी गाली गलोच उन्होंने निकाली है तो मुझे कोई परवाह नहीं है। मैं उनकी किसी वॉइस का जवाब नहीं दे रही, मैं इंसानियत पे हूँ और मैं इंसानों को आज़ाद कराना चाहती हूँ। इंशाल्लाह ये मेरा मकसद पूरा होगा। मुझे यकीन अल्लाह और अल्लाह के रसूल पे है, मुझे किसी की फ़िक्र नहीं है, किसी की इनकी धमकियों की भी नहीं है। मेरी मौत मेरे अल्लाह ने देनी है, किसी ने नहीं देनी। जी बिल्कुल, जिस तरह मैडम सनम की आपने बातें सुनी, इनका कहना था कि मैंने जो है एक आज़ाद दड़ा जो है ख्वाजा सरा कम्युनिटी में बनाया है, इनको मैं आज़ाद करवाऊंगी। पाकिस्तान में कहीं से भी हो वो मुझसे रब्ता करें, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आज़ाद करवाऊं। और इनका मिशन जो है वो नेक भी है, आज़ाद करवाना, दीन की तरफ आएँ। जिस तरह आपने हमारे प्रोग्राम में भी सुना कि अच्छे जो हैं, जो आपके गुरु हैं, उस्ताद अच्छा हो तो शागिर्द की जो है तरबियत भी अच्छी होती है। मैडम सनम की आपने बातें सुनी, इनको धमकियां भी मिल रही हैं और कह भी रहे हैं हम आके मारेंगे, हमारे पैसे निकालो। लेकिन ये वो हैं जो आज भी खड़ी हैं, पहले भी खड़ी थी और अभी भी अपनी कम्युनिटी के साथ खड़ी हैं। इस तरह के लोग भी मुआशरे में पाए जाते हैं, जहाँ अच्छाइयाँ हैं वहाँ बुराइयाँ भी, ये दोनों तरह के लोग पाए जाते हैं। तो मैडम सनम की बातें आपने सुनी, उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। माफिया गुरु है, ये सुन लो मेरा मैसेज। मैं सबा खान की चेला बोल रही हूँ, सनम खान मियां चन्नू से, ठीक है। अब ये बेचना बंद करो, इंसान को बेचना बंद करो। अब इंसान नहीं बिकेंगे, अब खुद काम करके खाओ।